जब आप दाखिल होंगे तो उसके बाद आपको सर ये हरम बहुत मिला है नाम का। अस्सलाम वालेकुम, दूर दो सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद की ज़ात पे। मैं जवार अल हुसैनी इस वक्त मौजूद हूँ सामरा में, और आज करेंगे सामरा की ज़ियारत। सामरा में जहाँ पर हमारे दो इमाम की ज़ियारत है, और यहाँ पे दो शहज़ादियाँ भी मौजूद हैं। और सबसे पहले शुरू करते हैं सहन से। इस वक्त मैं सहन में मौजूद हूँ। ये सामने दो गुंबद नज़र आ रहे हैं आपको, एक ये और दूसरा ये गुंबद जो है ये गैबत इमाम ज़माना का कमरा, यानी कि वो जगह थी जहाँ से इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की गैबत हुई थी। और दूसरा अगर आप देखें तो ये हरम का खुद का गुंबद है, जिसके नीचे हमारे दो इमाम की ज़ियारत है और दो शहज़ादियों की ज़ियारत है। तो इस वक्त मैं सहन में मौजूद था। सामने देखें यहाँ पर ख़वातीन का हिस्सा जो कि जूते जमा कराती हैं, और ये मर्दों का हिस्सा। बाकी ये खुला आपने हमेशा सहन देखा होगा, तस्वीर वगैरह में हमेशा ये सहन नज़र आता है। दाखिला यहाँ से हमारा, और ये बाब फ़रज का दरवाज़ा है जहाँ से हम दाखिल होते हैं। अमूमन यही दरवाज़ा हरम के लिए इस्तेमाल हो रहा होता है। जब आप दाखिल होंगे तो उसके बाद आपको सैर मिलते हैं और किस तरह का हरम है और ज़ियारतें क्या क्या मौजूद हैं। जो ज़ायरीन आ चुके हैं उनको तो पता ही होगा, बाकी जो नहीं आ चुके और जो आने की तमन्ना रखते हैं तो सब के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ, ताकि आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके दिखाएँ कि ज़ियारतें कौन कौन सी और कैसी मौजूद है। ये दाखिल हो चुके हम सैन में। इस तरफ ख़वातीन जाती हैं और बैक साइड पे हरम के ख़वातीन का दरवाज़ा आता है, और हम यहाँ से दाखिल होंगे इस तरफ। ये दरवाज़ा जो है मर्दों की जानिब इस वक्त खुला हुआ है। और सबसे पहले बाहर यहाँ पर मौजूद है पानी। अच्छा, इस पानी के लिए काफ़ी मशहूर ये है कि ये पानी जो है हरम के ख़ुद के कुएँ का, यानी कि इमाम के अपने कुएं का ये पानी था जो कि इस्तेमाल होता है, और ज़ायरीन जो आते हैं वो यहाँ से पीते हैं। पर यहाँ पे कभी मेंशन ये नहीं हुआ हुआ, ये सिर्फ और सिर्फ ये लिखा हुआ कि पानी जो है वो आप यहाँ से पी सकते हैं। ये मर्दों का हिस्सा है पानी पीने का, वह मशहूर है, जो सुना वो मैंने आपको बताया। और इसके अलावा अब यहाँ से पहले ज़री की जानिब हम जाएंगे। ज़री, अच्छा, ये जो गुंबद है इमाम का जो मैंने आपको शुरू में दिखाया था, इस गुंबद को अगर आप देखें तो ये दुनिया के सबसे बड़े गुंबद में मौजूद है, यानी कि सबसे बड़ा गुंबद ये है। और क्योंकि अगर अंदर से भी देखेंगे तो अंदर से भी काफ़ी बड़ा लगता है। तो ये एंट्री गेट, इस वक्त तामीरात का काम चल रहा है, ये काफ़ी तामीरात हो रहा है। ये सामने ज़री, काफ़ी बड़ी ज़री है। अगर आप साइज़ देखें तो बंदा कितना लग रहा है, और साइज़ देखो, ये गुंबद का साइज़ देखें। और झूमर बहुत ही खूबसूरत ज़री है, और बहुत ही खूबसूरत झूमर और गुंबद बना हुआ है अंदर से ये। अच्छा, आप अंदर देखें। देखने में अब क्योंकि इन्होंने पहले शीशा नहीं था, अब शीशा लगा दिया है अंदर। यहाँ पर 3 कमरे जो हैं वो सामने फ्रंट पे मौजूद है, क्योंकि देखने में बहुत मुश्किल होगी। तो मैं आपको बता दूं कि 3 कमरे सामने हैं जिस जानिब में मैं मौजूद है। यहाँ पर बीबी नरगिस खातून है। उसके बाद बीच में जो कब्र है जनाब इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की, और उस तरफ जो कोने में आखिर में वो इमाम नकी अलैहिस्सलाम की, और बीबी हकीमा खातून की जो है वो इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के बिल्कुल ऊपर की जानिब जो है शहजादी की कब्र मुबारक मौजूद है। 4 कब्रें यहाँ पे मौजूद है जो बाजार दिखती है, ज़्यारत होती है। अच्छा, यहाँ से फिर आप आगे बढ़े ये ज़ियारत करने के बाद हरम की, तो आपको एक बहुत ही खूबसूरत, यकीन करें ये हरम बहुत ही खूबसूरत बना हुआ है। मैंने हरम बहुत देखे, वाकई में इस हरम की जो बनावट है वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। ये नए हरम के झूमर जो है वो इस वक्त बने, और इसकी खिड़कियाँ अगर आप देखें, मुझे खिड़कियाँ बहुत पसंद है। ये नमाज का ऐसा, यहाँ पे मोमिनीन जो है वो नमाज अदा कर रहे थे। ये मिंबर है, आज रोज़ जुम्मा था, तो यहाँ पर इमाम ज़माना का जो मिंबर बनाया जाता है। इसके बाद आप इस सहन में आप जाएंगे नीचे, यानी कि अब आने सरदाब का हिस्सा। सरदाब का हिस्सा जो है वो हरम का ये हिस्सा है। सरदाब यानी कि बेसमेंट, वो हिस्सा जो कि इमाम ज़माना के कमरे का हिस्सा, जहाँ से ग़ैबत इमाम ज़माना हुई थी। इस हिस्से की दफ़ा हम जा रहे हैं इस वक्त। मैं आपको सरदाब मुकम्मल तौर पर सीढ़ी उतर रहा हूँ इस वक्त, और आपको दिखा भी रहा हूँ। तकरीबन आप समझिए 2 फ्लोर जितना आपको नीचे उतरना होता है। उसके बाद ये
نچلا حصہ ہے یہاں پر اگر آپ دیکھیں تو یہ ہے نچلا حصہ سرداب، یعنی کہ بیسمنٹ، یعنی کہ امام کا اپنا جو گھر تھا امام حسن عسکری علیہ السلام کو، وہ یہاں موجود تھا، ان کا گھر ہے یہ اس حصے میں، اور وہیں پہ امام زمانہ کی غیبت ہوئی تھی، کیونکہ ان کے حجرہ یعنی کہ ایک کمرہ تھا جہاں سے غیبت ہوئی تھی. تو یہ آپ اگر دیکھیں تو مومنین اس وقت نماز ادا کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ میں وہ مقام بھی موجود ہے جو کہ غیبت امام زمانہ کا مقام ہے. یہ ہے وہ مقام. یہ مقام امام زمانہ یعنی ان کی غیبت امام زمانہ کا مقام ہے، یعنی کہ ان کا حجر، ان کا کمرہ، جہاں پہ اس وقت ہمارے مومنین جو زائرین ہیں وہ اس وقت موجود ہیں اور یہاں پہ زیارت کریں. تو اب یہاں سے آگے بڑھتے ہیں اور میں اس وقت زیارت کر لیتا ہوں. اس کے بعد آپ دوسرا بھی دروازہ استعمال کر سکتے ہیں، پر یہ کوشش کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ دروازہ اس وقت کھلا ہی نہیں کھلا، کیونکہ یہ بعض دروازہ جو ہوتا ہے وہ بند ہوتا ہے، پر میرے خیال سے زائرین جا رہے تو یہ دروازہ ہوگا. ہاں یہ دروازہ اس وقت کھلا ہوا، کیونکہ تھوڑی دیر پہلے یہ دروازہ جو تھا وہ بند تھا. تو یہاں سے یعنی کہ دو حصے ہیں جہاں سے آپ داخل ہو سکتے ہیں، ایک میں نے دکھایا اور یہ ایگزٹ دوسرا حصہ. یعنی کہ امام کی قبر یہاں پر ہے اور امام کا گھر یہاں پہ تھا، یہ گھر کا حصہ تھا امام کا، اور یہاں پہ امام کی تخمین کی تھی. تو یہ جگہ آپ دیکھیں، اس وقت میں نے پورا مکمل حرم جو آپ کو اندر سے دکھایا، بیرونی حصہ بھی میں نے آپ کو دکھایا، اور اس کے ساتھ ساتھ اس طرح جاتے جو فرنٹ کا حصہ ہے یعنی کہ باب قبلہ کا، وہ یہاں سے اس طرف ہے، اور یہاں سے ہم جائیں گے فرنٹ کے حصے پر. تعمیرات حرم اس وقت ہو رہی ہے کافی زیادہ، کیونکہ حرم جو ہے وہ تعمیرات کی وجہ سے کافی ٹائم سے بن نہیں پا رہا تھا، پر اب جو ہے وہ حرم کی تعمیرات اس وقت ہو رہی ہے اور کافی تیزی سے کام ہو رہا ہے. تو ہو سکتا ہے 5-10 سال میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ حرم جو ہے وہ اپنی بناوٹ سے بہت ہی مختلف ہو جائے، کیونکہ کام اس کا کافی ٹائم سے چل رہا ہے، تقریباً 3-3.5 سال ہو گئے. تو آنے والے 5-6 سالوں کے تک انشاءاللہ تعالیٰ مکمل ہو جائے گا. یہ آگے باب قبلہ کا حصہ جو لکھا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو مزید جو ملتا ہے وہ اس وقت موجود نہیں ہے، پر میں آپ کو جگہ دکھا دیتا ہوں کہ مزید جو ہے دسترخوان وہ کہاں پر موجود ہے. یہ امام کے حرم کا باب قبلہ کا دروازہ. اچھا، جب بھی یہ گھڑی والا دروازہ ہوتا ہے اس کو باب ساہ کہتے ہیں، پر یہ دروازہ جو کعبے کی جانب کا جو دکھایا جاتا ہے، کعبے کی جانب کا جو دروازہ اس کو باب قبلہ کہا جاتا ہے، تو یہ باب قبلہ موجود ہے. یہ سامنے مزید کا حصہ، مزید چل رہا ابھی، یعنی کہ کھانے کی جگہ. یہ مزید ہے خواتین کا حصہ، یہ ہے مردوں کا حصہ. ہاں مزید کا کیا چیز ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں آگے چل کے. اچھا، یہ 24 گھنٹے مفت کی مزید ہے، اس میں کوئی ٹوکن نہیں ہے، کوئی پیسہ نہیں ہے. آپ آئیں جس وقت بھی آئیں گے، آپ کے یہاں پہ دوپہر اور صبح اور رات کا کھانا جو ہے وہ ملتا رہے گا. یہ ہے مزید. میں آرام سے داخل ہوا، یہ کرسیاں تیار ہیں، سب تیار ہے، اسٹاف تیار ہے، بیٹھیں کھانا کھائیں اور روانہ ہو جائیں. یہاں پہ آپ کے پاس کوئی ٹوکن لینے کی ضرورت نہیں، کوئی پاسپورٹ دکھانے کی ضرورت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں دکھانے کی ضرورت. آپ کو 3 ٹائم کا بہترین کھانا ملے گا. ابھی اس وقت بیٹھتا ہوں، میں آپ کو کھانا دکھاتا ہوں کھانے میں کیا مل رہا ہے. سیٹ بائی سیٹ میں سے ہم لوگ جو ہے وہ بیٹھیں گے. السلام علیکم. یہ سامنے مجھے جو وہ ہمیں ملا ہے امام کا حرم کا یہ کھانا ہے امام حسن عسکری علیہ السلام کا. تو انشاءاللہ یہ کھانا تناول کر دیں. اس میں جو دیا ہے سبزی ہے اور چاول ہے، باقی پانی اور تمام چیزیں ملیں. یہ سب مومنین آتے ہیں کھاتے ہیں، کافی رش لگی رہتی ہے، پر اس وقت رش موجود نہیں ہے. تو ہم نے اس وقت مزید کر لیا اور دوبارہ حرم میں داخل ہو رہے ہیں ہم لوگ، یعنی کہ دسترخوان حرم کا جو تھا کھانا وہ کر چکے. اچھا، رستہ یہاں سے بھی جاتا ہے، آپ یہاں سے بھی جا سکتے ہیں، پر ہم داخل ہوں گے دوبارہ حرم میں اور پھر حرم سے نکلیں گے دوبارہ باہر.
یہ حرم میں ہم داخل ہو گئے اور اب دوبارہ اسی دروازے سے ہم جو ہے وہ باہر نکلیں گے. آپ سب کے لیے دعا ہے کہ پروردگار عالم آپ کو جلد سے جلد امام حسن عسکری علیہ السلام کی زیارت نصیب کرے. آپ سامرا ہیں اور امام علی نقی علیہ السلام کی بھی زیارت کریں اور تمام شہزادیوں کی زیارت کریں. امام زمانہ کا ظہور ہو. اور اگر میری یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور اپنا خیال رکھیے گا. والسلام. یاری مدد.